औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। वेलकम टू MMIB ऑफिशियल पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर तमाम ही देखने वालों को मोहम्मद इजाज़ बशीर की तरफ से न्याज़ ख़ुलूस अदब और चाहतों पर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम इल्म आलम के वक्फ़ा सवालात के दौरान आज एक ऐसी अज़ीम शान शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है। मेरी मुराद जनाब हज़रत अल्लामा मुफ्ती तनवीर अहमद अवान साहब, मोहतमिम मदरसतुल मुस्लिम इस्लामाबाद से हैं। आप कालम निगार भी हैं, मुसन्निफ़ भी हैं, सोशल वर्कर भी हैं और वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान से शहादतुल आलमिया आपने किया है और अभी पाकिस्तान इस्लामाबाद में एक बहुत बड़े दीनी मरकज़ की आप सरबराही भी कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, अल्लाह का ताला आपको बहुत खुशियाँ अता फरमाएं। क्योंकि हमारे इस वक़फ़ातुल उलूम में मुख्तलिफ़ किस्म के हमारे सवालात आते रहते हैं और उनको हम अपने नाज़रीन के सामने गायब पेश करते रहते हैं। तो सबसे पहला जो आज हमारे पास सवाल आया है, क्या गैर मुस्लिमों की जो त्यौहार होता है तो क्या इसमें एक दूसरे को मुबारकबाद पेश करना ये शरई एतबार से कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर डॉक्टर साहब एक बात समझने की है कि जो त्यौहार हैं या लोगों के खुशी के मौक़े हैं, इसका एक पस मंज़र होता है, बैकग्राउंड होता है, उसके साथ उसको जोड़ा जाता है, उसके ऊपर ही सारी उस खुशी की इमारत खड़ी होती है। जिस तरह इस्लाम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ईदें दो हैं और उसमें ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर, और उस पे फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी और उसकी जो उसमें अपने जज्बात का इजहार है उसकी भी हुदूद व क़ुयूद इरशाद फरमाई और तालीमात मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह जो दीगर मज़ाहिब हैं उसमें साबका अदियान समावी हों या ऐसे अदियान जो मुख्तलिफ़ सोसाइटियों में हमें नज़र आते हैं, उन सब का एक पस मंज़र है और चूँकि एक मुआशरा है, समाज है, उसमें हम रहते हैं, तो हर एक को अपनी खुशी का इजहार, खुशी मनाना और फिर उसकी सेलिब्रेशन करनी, ये सारा हक हासिल है। अब हम देखेंगे कि आया ये जो खुशी का त्यौहार है इसमें अल्लाह की हुदूद को तो नहीं तोड़ा जा रहा, और इसी तरह इसकी बुनियाद ऐसे किसी शिरकी अक़ीदे पर तो नहीं है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर वो सारी इमारत खड़ी है। और इजाज़त जब एक इस्लामी माशरे में जो दीगर अदियान के लोग मौजूद हैं तो इजाज़त उनको है अपने मज़ाहिब के मुताबिक, अपनी तालीमात के मुताबिक वो खुशी का इजहार करें, चाहे वो किसी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। और हमें भी इस वुसअत के साथ उनको इस बात की इजाज़त भी देनी चाहिए। और जहाँ तक उस त्यौहार में शामिल होने की बात है तो इस हवाले से इस्लामी तालीमात मौजूद हैं और हमने किस हद तक उसका एहतराम करना है और उनको इस बात की हवाले से उनको हुर्रियत हासिल होगी। तो ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। एक दीन के मज़हब के मानने वाले लोग आपस में जब खुशी का इजहार करते हैं तो उन्हें तो उस बात के हवाले से इस्लाम उनके रुकावट नहीं बनता, इस्लाम रुकावट नहीं बनता। दूसरा सवाल हमारे पास है मुफ्ती साहब, सवाल ये है कि हम सदका खैरात करते हैं, अल्लाह तबारक तआला के नाम पे देते हैं, गरीबों और मोहताजों को देते हैं, तो क्या जानवरों को खिलाना भी ये सदक़े के ज़ुमरे में आता है? बहुत बेहतरीन सवाल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी किसी भाई को खुशी से देखना ये भी सदका है। माशाअल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी इरशाद मुबारक है कि आप अपनी औलाद की तरबियत कर रहे हैं, उनकी खुराक का, अपनी बीवी बच्चों के नान नफ़के का इंतज़ाम कर रहे हैं, उन पे खर्च कर रहे हैं, ये भी सदका है। माशाअल्लाह, सुभान ठीक है। तो जब अल्लाह की मखलूक अल खल्क़ व अयालुल्लाह, ये जो जितना भी मखलूक है ये सारी अल्लाह का कुंबा है। बेशक बेशक। अब एक बिल्ली वो प्यासी है और भूखी है और एक आबिदा बैठ के इबादत कर रही है और उसको वो खाना नहीं देती और बिल्ली भूख प्यास से मर जाती है तो उसकी मग़फ़रत नहीं होती, वो आबिदा अल्लाह की पकड़ में आ जाती है। और एक फ़ाहिशा औरत वो अपने काम काज पे जा रही है और कुत्ते प्यासे को देखती है और अपने जूते में अपने दुपट्टे के साथ बांध कर कुएं से पानी उस कुत्ते को पिलाती है तो अल्लाह उसकी मग़फ़रत फरमा देते। सुभान अल्लाह। तो जब एक ऐसी कैफियत है तो हमारे इर्द गिर्द नज़र आने वाले जानवर, उसमें कोई भी जानवर हो सकता है, वो भूखा प्यासा आपको नज़र आता है तो उसको आप खिलाएंगे तो अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होगा, अल्लाह ताला अपने ख़जानों से आपको रिज़्क़ अता करेंगे। तो इसलिए जानवर के हुकूक, अल्लाह की कोई मखलूक है
تو اس کے ساتھ رحم دلی والا معاملہ، اس کی ضروریات کو دیکھنا. سردی کا موسم ہے آج کل، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کہیں کوئی جانور ایسا ٹھٹھرتا ہوا نظر آ رہا ہے تو اس کو ہم اٹھا کے کسی سیف جگہ پہ، محفوظ جگہ پہ رکھ دیں اور اس کو تھوڑا سا ہم تحفظ دے دیں، اس سردی کو دور کرنے کا انتظام کر دیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حصول کا ذریعہ ہوگا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز سے آپ اس کو پیش کر رہے ہیں. ایک اور سوال ہے کہ بعض لوگ استطاعت کے باوجود مفتی صاحب شادی نہیں کر رہے ہوتے، نکاح نہیں کر رہے ہوتے، حالانکہ وہ جانتے بھی ہیں کہ النکاح سنت الانبیاء، تو کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ ایک انسانی فطرت، جبلت اور انسانی ضرورت، یہ جس طرح خوراک انسان کی ضرورت ہے، اسی طرح اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں ازدواج، شادی بیاہ کے معاملات، یہ سارے ایک انسانی معاشرے کی ضرورت ہے. اور اسلام نے جب یہ ساری چیزیں جو ہمیں انسانی فطرت میں شامل ہیں تو ان کا خیال رکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، آیات مقدسہ، یہ ساری اس طرف ہمیں رہنمائی کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی جو آبادی بڑی ہے اس کا ذریعہ مرد اور عورت کو بنایا ہے. بے شک. اور اسلام نے یہ تعلیمات دیں، النکاح من سنتی، کہ نکاح میری سنت ہے اور سنت انبیاء ہے. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، کہ جو میری سنت سے اجتناب کرے گا اور اس کو چھوڑے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے. یعنی جب اس کی فطرت میں ہے کہ اس نے اپنی ایک نفسانی ضرورت کو پورا کرنا ہے تو اس کا جو رستہ متعین فرمایا وہ رستہ نکاح کا رستہ ہے. اور نکاح کے حوالے سے واضح ارشادات موجود ہیں کہ اس کا اعلان کرنا ہے اور اس کو اپنی برادری، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جمع کر کے اور اس میں قبول و ایجاب ہے تاکہ اس کا رواج آئے. اور جو لوگ استطاعت کے باوجود نکاح نہیں کرتے تو رہبانیت تو اسلام میں نہیں ہے. رہبانیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر چیز چھوڑ چھاڑ کے جنگل میں چلے جائیں اور وہاں پہ آپ ازدواجی معاملات اور اپنی جو معاشرتی معاملات ہیں، لوگوں کے ساتھ تعلقات، اس بے پرواہ ہو کر اپنے ایک علیحدہ سے بیٹھ جائیں. تو اسلام میں لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے. اور اسلام نے یہ سکھایا ہے کہ اس معاشرے میں رہنا ہے. اور جو لوگ استطاعت رکھتے ہیں ان کے لیے تو بہت ضروری ہے اور فرض تک کے درجے میں یہ بات آ جاتی ہے کہ وہ شادی کا انتظام کریں، شادی کریں اور اپنی اس جو ایک فطرت ہے اور ایک ضرورت ہے اس کو وہ پورا کریں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن میں اپنی امت کی کثرت کی وجہ سے دوسرے انبیاء پہ فخر کروں گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور اس کثرت کا ذریعہ، حلال ذریعہ یہ نکاح ہے. اور اس سے پاکیزگی، معاشرے کی بھی پاکیزگی ہے، اس سے نسل کی بھی پاکیزگی ہے اور اس سے انسان کی اپنی روحانی پاکیزگی بھی ہے کہ نکاح کی وجہ سے انسان کے ایمان تکمیل کی طرف جاتا ہے اور معاشرے کا وہ ایک کارآمد فرد بنتا ہے، معاشرے کا ایک ذمہ دار فرد بنتا ہے. اس کو اپنے حقوق اور فرائض کے حوالے سے علم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اس نے جو زندگی گزارنی ہے اس کے ساتھ بہت سارے حقوق ہیں، بہت سارے فرائض ہیں جس کی اس نے ادائیگی کرنی ہے. تو یہ ساری چیزیں نکاح کی وجہ سے ہی آتی ہیں. بے شک. بہت شکریہ ہمارے ساتھ مفتی صاحب جناب حضرت علامہ مفتی تنویر احمد اوان صاحب نے ٹائم دیا اور زبردست قسم کی گفتگو کی اور تمام سننے والوں کے نالج میں، میرے نالج میں اضافہ کیا. اللہ تعالیٰ کو خوشی عطا فرمائے. اور اسی کے ساتھ ہی محمد اجاز بشیر کو اجازت دیجیے. لیکن اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے، اچھے پروگرام دیکھنے کے لیے، اسلامی پروگرام دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا کبھی بھی نہ بھولیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.